अस्सलाम वालेकुम। टेक्सटाइल रॉ मटेरियल्स के कोर्स में इस वीडियो से हम प्रोटीन फ़ाइबर्स स्टार्ट करेंगे। पिछली वीडियोस में हमने नेचुरल फ़ाइबर्स की कैटेगरी में से जो वेजिटेबल बेस्ड फ़ाइबर्स हैं, जो वेजिटेबल ओरिजिन के फ़ाइबर्स हैं, प्लांट बेस्ड फ़ाइबर्स हैं, जो कि सेलुलोज़िक फ़ाइबर्स होते हैं, उनमें से फेमस फ़ाइबर्स कॉटन, हेम्प, ज्यूट, फ्लेक्स वगैरह को डिस्कस किया था। तो इसके बाद हम एनिमल बेस्ड जो फ़ाइबर्स हैं, ऐसे नेचुरल फ़ाइबर्स जो प्लांट की बजाय एनिमल से आते हैं, उनमें से जो मोस्ट फेमस फ़ाइबर्स हैं, जैसा कि वूल शीप से मिलता है, सिल्क वॉर्म से सिल्क मिलता है, और दूसरे कुछ एनिमल्स हैं जिनके हेयर्स को हम एज अ फ़ाइबर यूज़ करते हैं, वो डिस्कस करेंगे। तो वेजिटेबल फ़ाइबर्स में से सीड फ़ाइबर में से हमने कॉटन डिस्कस किया, बास्ट फ़ाइबर्स में से फ्लैक्स, जियोट हेम्प डिस्कस किया। तो उसके बाद अब हम प्रोटीन फ़ाइबर्स को स्टार्ट करेंगे। तो प्रोटीन फ़ाइबर्स में बेसिकली जानवरों के जो हेयर्स होते हैं, जिनको हम एज अ फ़ाइबर यूज़ कर सकते हैं, वो शामिल हैं। तो प्रोटीन फ़ाइबर्स आर ऑब्टेन्ड फ्रॉम एनिमल्स, हेयर फाइबर्स ऑब्टेन्ड फ्रॉम एनिमल्स। तो बेसिकली ये जो प्रोटीन फ़ाइबर्स होते हैं, ये हेयर फाइबर्स होते हैं, वो या तो शीप के हों या फिर बाकी एनिमल्स जिनके हम फ़ाइबर यूज़ कर सकते हैं। तो शीप से जो फ़ाइबर मिलता है उसको हम पर्टिकुलरली वूल कहते हैं, और जो बाकी एनिमल्स से हमें फ़ाइबर मिलता है उसको हेयर फाइबर कह दिया जाता है। आल्दो के वूल फाइबर का जो लफ्ज़ है वो बाकी फ़ाइबर जो कि बाकी एनिमल से मिलते हैं उनके लिए भी यूज़ कर लिया जाता है। लेकिन टेक्निकली कुछ लोग इसको डिफरेंशिएट करते हैं कि जो शीप से मिलता है उसको वूल फाइबर कह देते हैं, और जो बाकी एनिमल से मिलता है उनको वैसे हेयर फाइबर कह देते हैं। तो वूल इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रोटीन फाइबर। इन सब में से जो वूल है, जो शीप से मिलता है, वो सबसे इम्पॉर्टेंट है। दैट इज़ ऑब्टेन्ड फ्रॉम स्किन सेल्स या फॉलिकल्स ऑफ शीप, कि शीप के जो स्किन सेल्स होते हैं या फॉलिकल्स होते हैं जिनमें से ये फाइबर ग्रो करता है, स्किन के फॉलिकल्स में से। तो हेयर्स ऑफ सम अदर एनिमल्स आर आल्सो यूज्ड एज फाइबर्स। तो शीप से हट के भी कुछ एनिमल्स हैं जिनके जिस्म पे फाइबर होते हैं और वो फाइबर हम यूज़ करते हैं। तो ये जो बाकी एनिमल्स के से जो हम फाइबर लेते हैं, वो सिमिलर टू वूल होते हैं इन इन केमिकल स्ट्रक्चर, लेकिन वो स्ट्रक्चर केमिस्ट्री में तो सेम होता है कि प्रोटीन होती है, लेकिन वो डिफरेंट होते हैं फिजिकल करेक्टरिस्टिक्स में, सच एज लेंथ, फाइननेस, शेप और इंटरनल स्ट्रक्चर, या उनकी स्ट्रेंथ वगैरह प्रॉपर्टीज़ डिफरेंट हो सकती हैं, क्योंकि प्रोटीन का जो स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट्स हैं, मॉलिक्यूलर अरेंजमेंट्स हैं, या पॉलीमेरिक चेन्स की जो अरेंजमेंट्स हैं वो डिफरेंट हो सकती हैं। तो वूल के अलावा भी हम कुछ एनिमल्स के जो दूसरे एनिमल से फाइबर मिलते हैं वो पढ़ेंगे। तो उनमें से चंद एक यहाँ पे लिखे हुए हैं कि शीप जो है, इसमें शीप की बहुत ज़्यादा ब्रीड्स हैं। बहुत सारे मुल्कों में जो शीप फार्मिंग की जाती है, डिफरेंट ब्रीड्स होती हैं, उनके डिफरेंट ब्रीड्स से डिफरेंट क्वालिटी का फ़ाइबर मिलता है। तो वो फ़ाइबर जो है वो डिफरेंट ब्रीड से जो डिफरेंट होता है, वो फाइननेस में डिफरेंट हो सकता है, शाइन में, लेंथ में। अम, तो ये मुख्तलिफ उसके करैक्टरिस्टिक हो सकते हैं। तो फाइनेस्ट वूल इज़ ऑब्टेन्ड फ्रॉम मेरिनो शीप। तो ये जो शीप की डिफरेंट ब्रीड्स होती हैं, इनमें से जो फाइन क्वालिटी की वूल है वो हमें शीप से मिलती है, मेरिनो शीप से मिलती है। इसके अलावा कुछ गोट की कैटेगरीज़ ऐसी होती हैं जिनके ऊपर लॉन्गर हेयर होते हैं, वो भी हम फाइबर के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि गोट फाइबर्स फ्रॉम ब्रीड्स जैसे कश्मीर, गैडी, गैम्बा या अंगोरा आर यूज्ड। तो द फाइबर ऑब्टेन्ड फ्रॉम अंगोरा गोट इज़ कॉल्ड मोहेर। मोहेर फाइबर काफ़ी मशहूर है, जो कि अंगोरा गोट से मिलता है। अंगोरा एक गोट होती है, उससे जो फाइबर मिलता है उसको मोहेर कह देते हैं। तो अंगोरा रैबिट भी होता है, तो रैबिट से भी हमें फाइबर मिलता है। ये फर फाइबर होता है, इसको फर फाइबर भी बोल देते हैं। इसके अलावा कुछ कैमल्स या कैमल की फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाले जानवर ऐसे होते हैं, कैमलॉइड, जो हम आगे जाके वूल और सिल्क फाइबर कवर करने, वूल का फाइबर कवर करने के बाद पढ़ेंगे भी। उस फैमिली से भी कुछ हमें फाइबर मिलता है। तो एक जो मेल कैमल है वो 12 से लेके 15 केजी तक वूल हमें सालाना दे सकता है, और फीमेल जो है वो 6 से 8 केजी हमें वूल दे सकती है।
تو یہ وول پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں لارجسٹ جو دنیا کے ہیں. یہ 2015 کا ڈیٹا مجھے ملا تھا انٹرنیٹ سے, اس سائٹ پہ اویلیبل ہے. تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ٹاپ پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں وہ آسٹریلیا, چائنا, یو ایس اے, نیوزی لینڈ اور ارجنٹینا وغیرہ ہے. تو یہ ٹاپ پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں دنیا کے جو جن میں وول فارمنگ کی جاتی ہے. پھر چونکہ وول جو ہے وہ یورپ وغیرہ میں, امریکہ میں, آسٹریلیا میں, کینیڈا میں وول کے کلودنگ یوز کی جاتی ہے, کیونکہ وول بیسیکلی ایک وارم فائبر ہے نا. تو یہ جو سرد علاقے ہیں یورپ سے لے کے امریکہ, کینیڈا, آسٹریلیا وغیرہ, آسٹریلیا میں اتنی زیادہ سردی تو نہیں ہوتی جتنی کینیڈا میں ہوتی ہے, لیکن ان علاقوں میں وول کے فائبر سے کلودنگ بنائی جاتی ہے. تو وہاں پہ یہ کافی فیمس ہے. تو اس کی ڈیمانڈ پاکستان میں تو شاید کم ہو کہ نارمل کلودنگ میں ہمیں وول سردیوں میں شاید ہمیں اس کی پروڈکٹس دیکھنے کو ملیں, لیکن نارملی جو بیرونی دنیا ہے یورپ وغیرہ, اس میں یہ فائبر کافی مشہور ہے. تو وہاں اس کی چونکہ کھپت بھی بہت زیادہ ہے, تو اور ڈیمانڈ جو ہے وہ دیٹ مینس کہ پھر سپلائی کم ہے, ڈیمانڈ زیادہ ہے باہر کی دنیا میں. تو پھر اس ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے لیے جیسے آج کل فائبر ریسائکلنگ کا دورہ ہے, لوگ فائبرز کو ریسائکل کرتے ہیں, انڈسٹریل ویسٹ بھی ریسائکل کر کے فائبر نکالا جاتا ہے, اور جو یوزر اینڈ آف لائف سائیکل جو ویسٹ ہے وہ بھی ریسائکل کر کے فائبر نکالا جاتا ہے. تو اسی طریقے سے وول کے جو پروڈکٹس ہیں ان کو بھی ریسائکل کر کے یوزڈ پروڈکٹ کو فائبر نکالا جاتا ہے. تو اس میں یہ پھر ایک ڈسٹنکشن کرنی پڑتی ہے, جس وول کی پروڈکٹ کے اوپر آل وول لکھا ہوا ہو, اٹ مینز اٹ کین کنٹین ریسائکل وولس, اور جو گارمنٹس لیبل کی جائے ورجن وول کے طور پہ, دیٹ مینز کہ ورجن کا لیبل آپ کو بتائے گا کہ یہ مکمل طور پہ اس میں نیو فائبر یوز ہوا ہے. اور اگر آل وول لکھا ہو تو دیٹ مینز کہ اس میں ورجن بھی ہو سکتا ہے, اس میں ریسائکل بھی ہو سکتا ہے. تو یہ اس کے ریسائکل اور ورجن وول کے لیبل میں اپیرل میں یا گارمنٹس وغیرہ میں فرق ہوتا ہے. تو اگر وول فائبر کی کوالٹی کی بات کریں تو وول فائبر کی جو کوالٹی ہے از انفلوئنسڈ بائی انوائرمنٹل کنڈیشنز ایز ویل ایز بریڈ ٹائپ اور ہیریڈیٹری کریکٹرسٹکس کے جو اس کے ہیریڈیٹری کریکٹرسٹک ہوتے ہیں, یا پھر جو بریڈ کی ایک پرٹیکولر بریڈ ٹائپ ہوتی ہے, یا پھر مختلف ملکوں میں جو انوائرمنٹل کنڈیشنز ہوتی ہیں وہ وول فائبر کی کوالٹی کو اثر انداز کرتی ہیں. تو اگر اوور آل آسٹریلین جو میرینو وول ہے وہ دنیا کی سب سے فائنسٹ وول سمجھی جاتی ہے, جو کہ میرینو شیپ, جو کہ میرینو بریڈ ہے, اس سے ہمیں ملتی ہے. از کنسیڈرڈ دا موسٹ فائن اینڈ سافٹ وول فائبر, سب سے زیادہ جو فائن اور سافٹ وول فائبر ہوتا ہے وہ میرینو وول کا ہوتا ہے. اٹ از یوزڈ ان ہائی کوالٹی وولن اینڈ ورسٹڈ فائبرس یا پروڈکٹس. وول فائبر از موسٹلی وائٹ اور یلوش, بٹ ادر کلرز آر آلسو پاسبل. زیادہ تر ہمیں وول فائبر جو ہے وہ وائٹ کلر کا ملتا ہے, اور وائٹ کلر کو پریفر بھی کیا جاتا ہے کہ اپنی مرضی سے اس کو ڈائی کیا جا سکتا ہے, اپنی مرضی کا کلر دیا جا سکتا ہے. لیکن بلیک کلر میں بھی وول فائبر آپ کو ملتا ہے, اور کچھ دوسرے شیڈز بھی ہو سکتے ہیں. تو اس کی جو پروڈکشن ہے وہ یہ شیپ کے فولیکلز سے گرو کرتی ہے, جو کہ اسکن پہ اوپر موجود ہوتے ہیں. ایک فولیکل سے 55 to 80 ہیئرز گرو کر سکتے ہیں, اور شیپ کین ہیو اپ ٹو 120 ملین فائبرز. ایک شیپ کے اوپر 120 ملین تک فائبر ہو سکتے ہیں. فائبرز کین گرو 2.5 سینٹی میٹر ان 2 months, اور 2 مہینے میں ان کی گروتھ 2.5 سینٹی میٹر تک ہو سکتی ہے. تو ایچ شیپ کین پروڈیوس 4 to 5 kg آف وول پر ایئر. نارملی ہر جو شیپ ہے وہ سالانہ آپ کو 4 سے 5 کلو گرام وول دے دیتی ہے, لیکن جو سب سے زیادہ کسی ایک شیپ سے ورلڈ ریکارڈ جو ہے لینے کا اینول, وہ ہے ورلڈ ریکارڈ از 27 kg آف گریزی وول. کہ یہ جو گریزی وول ہے, جو وول ہمیں شیپ سے ڈائریکٹ ملتی ہے, اس کو وہ گریزی ہوتی ہے, اس میں گریزی کانٹینٹ ہوتا ہے. وہ 27 kg کا ورلڈ ریکارڈ ہے جو ہمیں ایک شیپ سے ملا تھا. تو اس کے بعد نیکسٹ ٹاپک ہے وول شیئرنگ کا. وول شیئرنگ یہ انٹروڈکٹری ویڈیو ہے. اس کے بعد نیکسٹ جو ویڈیو ہے اس میں ہم وول شیئرنگ کور کریں گے.